बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरवत वरीम हूँ। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर व आफ़ियत आप लोग रहें। किसी भी हुकूमत की कामयाबी ये है कि वो हुकूमत का पहिया चला कर दिखाए। ये किसी भी सियासी जमात की कामयाबी होती है। इमरान खान को जेल के अंदर ठीक 1 साल होने के करीब है। जैसे ही हम तमाम लोगों के घरों के अंदर घड़ी रात के 12 बजाएगी तो फिर इमरान खान को जेल में गए हुए पूरा 1 साल बीत जाएगा। इस 1 साल के अंदर एक कैद आदमी ने इस पूरे सिस्टम की चूल्हे हिला कर रख दी हैं। इस हुकूमत की काम पे टांग गई हैं और फिर भी यह हुकूमत समझती है कि उन्हें जो मैंडेट दिया गया है, मिला नहीं, जो मैंडेट दिया गया है उसके हिसाब से उन्हें अपनी आइनी मुद्दत पूरी करनी होगी। मगर इस हुकूमत के साथ जो बोरिया बिस्तर लेकर आए हुए थे उन्होंने अपना बोरिया बिस्तर गोल करना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हुकूमत का साथ छोड़ने के लिए तैयार हो गई है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना बोरिया बिस्तर लपेटना शुरू कर दिया है। तफसील की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले एक बड़ा ही अहम इंटरव्यू इमरान खान साहब ने जेल से बरतानवी जरीदे रॉयटर्स को दिया है और रॉयटर्स को इमरान खान साहब ने जो इंटरव्यू दिया है वो हकीकत पर मबनी है। उसके कुछ तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। पहली बात तो ये कि इमरान खान साहब बार बार ये बात कर रहे हैं कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, मगर फ़ौज मुज़ाकरात के लिए तैयार नज़र नहीं आती। मेरी ये बात सुनने के बाद बहुत सारे लोग बगले बजाएंगे कि देखिए, एक तरफ ये लोग कहते हैं कि इमरान खान साहब से फ़ौज बात करने के लिए बेताब है, दूसरी तरफ इमरान खान रॉयटर्स को इंटरव्यू में ये बात करते हैं कि फ़ौज मेरे साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार नज़र नहीं आती या इंटरेस्टेड नहीं है। इमरान खान साहब मुज़ाकरात चाहते हैं और उसके लिए हमें मुक़्तदरा की तरफ से कोई भी हिमायत नज़र नहीं आ रही। लेकिन मुक़्तदरा अगर इमरान खान से बातचीत करना चाहता है तो वो डील देना चाहता है। इमरान खान साहब डील नहीं बल्कि मुज़ाकरात चाहते हैं। ये वो बारीक बात है जिसको समझने की ज़रूरत है। इमरान खान साहब समझते हैं कि उनका मैंडेट उनको वापस होना चाहिए और वैसे भी इस हुकूमत के पास कुछ नहीं है सिवाय 4 हल्के अगर हम खुलवा दें तो ऐसी सूरत में भी ये हुकूमत गिर जाएगी। तो असल जो ताकत है वो फ़ौज के पास है, इसलिए इमरान खान कहते हैं कि वो फ़ौज से मुज़ाकरात करेंगे। बहुत सारे लोग जिन्होंने इमरान खान साहब की इस बात का मजाक बनाया कि इमरान खान साहब झूठ के गुब्बारे में हवा भर के छोड़ देते हैं कि फ़ौज उनके साथ बातचीत कर रही है या उनको प्रेशराइज़ करती है, तो ऐसी सूरत में उन्होंने रॉयटर्स को DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक हवाला दिया है और इमरान खान साहब ने अपने इस इंटरव्यू में जो हवाला दिया है वो बात तो हम सब ने सुनी है। इमरान खान साहब का कहना था कि ये बात दुरुस्त है कि मैं मुज़ाकरात की बात कर रहा हूँ और चाहता हूँ कि फ़ौज हमारे साथ मुज़ाकरात करे, मगर मुझ समेत हामिद मीर साहब बहुत बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, वो ये बात कर चुके हैं और पाकिस्तान के जितने भी न्यूट्रल सहाफ़ी हैं वो ये बात कर रहे हैं कि खान साहब को 3 मरतबा डील ऑफ़र कराई गई और मुख्तलिफ़ ज़रियों से कराई गई। फ़ौज की तरफ से DGISPR की तरफ से जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी मीडिया के नुमाइंदगान को बुलाकर, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR की तरफ से वाज़े और वाशगाफ अल्फाज में ये बयान किया गया था कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो किसी भी सियासी जमात, किसी सियासी रहनुमा या किसी भी ऐसे ग्रुप से बातचीत के लिए तैयार नहीं है जिन्होंने फ़ौज को नुकसान पहुंचाया हो, जिन्होंने उनकी अमलाक को नुकसान पहुंचाया हो, उनसे बात नहीं हो सकती। तो यही वो वजह है जो इमरान खान साहब बात कर रहे हैं और ये बात उसकी तायीद करती है कि इमरान खान साहब जो हैं वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं, मगर खान साहब को बदले में डील ऑफ़र की जा रही है जिसको वो लेने के लिए तैयार नहीं है। इस एक इंटरव्यू के बाद जो है मौजूदा सूरत हाल कुछ और तब्दील हो रही है। पहली हुकूमत को लेने के देने हैं मखसूस नशिस्तों की वजह से, हुकूमत को लेने देने इस बात के भी हैं कि शायद फ़ौज से बातचीत हो जाएगी। इस पूरी सूरत हाल को सामने रखते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उन्होंने हुकूमत को एक मशवरा दिया है, उन्होंने नून लीग को एक मशवरा दिया है और इस मशवरे के अंदर वो नून लीग को कहते हैं कि हमें असेंबलियां तोड़ के री इलेक्शंस की तरफ जाना होगा, हमारे पास कोई दूसरा चारा नहीं है। जो ये जाहिर करता है कि पीपल्स पार्टी अपना बोरिया बिस्तर लपेट कर पतली गली से निकलने की तैयारी कर रही है। कोई भी सियासी जमात जिसके सामने एक नौजवान क़यादत हो वो ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती कि किसी भी दूसरी सियासी जमात को प्लेट में रखकर अगर 10 गालियाँ मिल रही हैं तो उसमें से एवं ही ख्वाम में 4 गालियाँ उस जमात को भी मिलना शुरू हो जाएं। तो इसीलिए पीपल्स पार्टी अपने मुस्तकबिल को सिक्योर करना चाहती है और नून लीग को वो ये मशवरा दे रही है कि हमें री इलेक्शंस की तरफ जाना होगा, असेंबलियाँ तोड़ दें। इससे पहले
کہ اکتوبر کے اندر نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کے ساتھ ہی انتخابات کو کالعدم کرانے کی درخواست دائر ہو، اور دسمبر میں جو پی ٹی آئی کلیم کر رہی ہے ڈیفینیٹلی ان کے پاس کہیں نہ کہیں سے اس چیز کی امید ہے کہ دسمبر کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہوگی، اور موجودہ حکومت جس میں شہباز شریف صاحب ہیں یا پنجاب کی حکومت ہے جس میں شریف فیملی کی ہی مریم نواز ہیں، اگر وہ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ حکومت تو ہم چلا رہے ہیں، کسی ایک آدمی کو جیل میں رکھ کر حکومت چلانا کوئی حکومت چلانا نہیں ہے۔ اصل کامیاب حکومت وہ ہے جس میں آپ لوگوں کے لیے آسانی پیدا کر سکیں، جس میں آپ عوام کو ڈیلیور کر سکیں۔ مگر ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر نہ تو اس وقت ہمیں سیاسی فیصلے کوئی ترجیحاتی بنیادوں پر نظر آ رہے ہیں، نہ ہی ہمیں معاشی فیصلے یا معاشی اقدامات ترجیحاتی بنیادوں پر نظر آ رہے ہیں۔ اس وقت ہمیں صرف پاکستان کی سیاست میں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ایک انتقام کی فضا نظر آتی ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کبھی بھی حکومت اور فوج کے درمیان ایک پیج ہو۔ ہمیشہ اپوزیشن اور فوج ایک پیج پر ہوتی ہیں، مگر اس مرتبہ پاکستان کا سسٹم الٹ گیا ہے۔ اس مرتبہ حکومت اور فوج ایک ہیں، جبکہ اپوزیشن کے خلاف ہمیں ساری انتقامی کارروائیاں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ پھر دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ جب ہمارے جو دیرینہ مطالبات ہیں اس میں جو الیکشن کمیشن ہے اس کو بھی پورا باقاعدہ طور پہ تبدیل کر کے شیڈول کیا جائے، اور اگر بات ری الیکشنز کی طرف جاتی ہے تو عمران خان صاحب کے اس مطالبے کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ الیکشن کمیشن کے ان ممبران کو فارغ کیا جائے، چیف الیکشن کمشنر کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور پھر ہمیں اگلے الیکشن کی طرف بڑھنے چاہیے۔ اسی الیکشن کمیشن کے ہوتے ہوئے کبھی بھی پی ٹی آئی الیکشنز کی طرف نہیں جائے گی۔ لیکن یہ بھی عمران خان صاحب واضح کرتے ہیں، رائٹرز کے انٹرویو میں عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے اور واضح الفاظ میں بات کی ہے کہ اگر ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس آپ سنتے ہیں تو اس میں بتایا جاتا ہے کہ فوج کا سیاست میں کوئی عمل دخل نہیں، کوئی لینا دینا نہیں ہے، مگر جو رائٹرز کو انٹرویو عمران خان صاحب نے دیا ہے اس بات میں ان کے دباؤ بھی ہے، آپ کو مضبوطی بھی نظر آتی ہے اور دلیل بھی نظر آتی ہے، کیونکہ پاکستان کی اگر 76 سالہ تاریخ ہم نکال کر دیکھتے ہیں تو اس کا جو نصف سے زائد حصہ ہے پاکستان کے اندر ہمیشہ فوج اس نصف سے زائد حصے کے اندر جو ہے وہ سیاست کے اندر موجود رہی ہے، سیاست کرتی رہی ہے، اور جو مختصر سا ایک عرصہ جس کے اندر سیاسی جماعتوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے وہ یہ بات واضح ہے اور ظاہر کرتا ہے کہ سیاست کا فوج کے اندر عمل دخل ہے۔ لیکن عمران خان صاحب نے اس بات کو بھی دلیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ ہم چند اشخاص کے ساتھ تو اختلاف کرتے ہیں، مگر یہ جو نون لیگ یا موجودہ حکومت پاکستان تحریک انصاف اور فوج کو لڑانے کے لیے یہ بیانیہ بناتی ہے مارکیٹ میں کہ ہم فوج کے خلاف ہیں، تو یہ قطعی طور پہ غلط ہے۔ ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں اور فوج کو مضبوط دیکھنا اور کرنا چاہتے ہیں، لیکن چند اشخاص سے ہمیشہ اختلاف رہا ہے، کسی نہ کسی طور پر رہا ہے، اور وہ یہ لازمی نہیں ہے کہ وہ فوج کے اندر ہو۔ لیکن عمران خان صاحب آپ کو یاد ہے کہ پچھلی مرتبہ انہوں نے صحافیوں کے ساتھ بات چیت میں یہ بات بیان کی تھی کہ اگر ہمارے گھر میں کوئی بگڑا ہوا بچہ ہو تو اس کے اوپر تنقید ہوتی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ پورے گھر والا جو ہے یہ گھر کا سسٹم ہی تنقید کے زد میں ہے۔ اس سے نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈیل نہیں لینا چاہتے، وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، مگر دوسری طرف سے فوج عمران خان صاحب سے مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ یہ کہتی ہے کہ سیاسی جماعتوں سے بات کریں، مگر عمران خان صاحب ان کسی بھی سیاسی جماعت سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جن کے پاس کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ ہوپ فار دا بیسٹ، لیٹس سی آنے والا کل ہمارے لیے کیا بڑی خبر لے کر آتا ہے۔ اس وقت عمران خان صاحب کو جیل کے اندر پورا 1 سال ہو گیا ہے، مگر مجھے کہنے میں کوئی آر نہیں ہے اس 1 سال میں اس پورے سسٹم کی چولیں ہل کر رہ گئی ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔